अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आसिफ अली ख़ान। आज हम NLP क्या है और NLP का आगाज़ कहां से हुआ, यानी NLP की तारीख़ क्या है, इसके ऊपर बात करने वाले हैं। NLP आज जो है वो आपने सुन रखा होगा। अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो यकीनी तौर पे आप ऑलरेडी इस बारे में जानते होंगे कि NLP किस तरह अब सारी दुनिया के अंदर जो है वो मकबूलियत के झंडे अपने गाड़ चुकी हैं और लोग सारी दुनिया के इससे किस तरह मुस्तफ़ीद हो रहे हैं। NLP है क्या और कैसे काम करती है? बेसिकली NLP से मुराद है न्यूरो लिंग्विस्टिक प्रोग्रामिंग, NLP। यहाँ N से मुराद क्या है? N से मुराद न्यूरॉन्स हैं, यानी हमारे जहन में हम जो अपने जहन से कनेक्ट होते हैं वो सारा प्रोसेस हमारे न्यूरॉन्स पे होता है। और न्यूरॉन से मुराद यहाँ पर जो है वो 5 सेंसेस हैं। हमारे पास दुनिया में जो भी इंफॉर्मेशन आती है हम तक, वो 5 हवास ख़म्सा जिसे कहा जाता है, यानी हमारी देखने की हिस्स, हम देखते हैं और देखने के बाद इमेजेस बनाते हैं। फिर हम तक इंफॉर्मेशन सुन के आती है, हम सुनते हैं और फिर उससे हम अपने जहन में साउंड्स बनाते हैं। तीसरे हिस्स हमारी टच करने के हिस्से, हम टच करते हैं और फिर टच करने से हमें उस चीज़ के स्ट्रक्चर का, सरफेस का पता चलता है कि ये बेसिकली क्या चीज़ है। चौथे हिस्स होती है हमारी गस्टेटरी सेंस, जिसको हम कहते हैं कि हम जो है वो टेस्ट करते हैं। हमें टेस्ट करके दुनिया में पता चलता है चीज़ों के बारे में कि इसका टेस्ट कैसा है। और 5वां सेंस जो है ऑल्फैक्टरी होता है, यानी हम सूंघ के इंफॉर्मेशन अपने जहन में लेते हैं। ये 5 हवास के ज़रिए हम तक इंफॉर्मेशन आती है। इससे मुराद न्यूरॉन से मुराद है। नेक्स्ट इज़ बेसिकली लिंग्विस्टिक से मुराद लैंग्वेज है कि हम जो बात करते हैं, हम जो कम्युनिकेशन करते हैं, चाहे वो इंटरनल हो या एक्सटर्नल कम्युनिकेशन हो, इसके बेसिकली 2 जो है वो कंपोनेंट होते हैं, जिसको हम वर्बल या नॉन वर्बल कम्युनिकेशन कहते हैं। यानी अगर मैं आपसे गुफ्तगू कर रहा हूँ तो ये इस वक्त वर्बल भी है और नॉन वर्बल कम्युनिकेशन भी है। ये किस तरह काम करती है, सामने वाले पर किस तरह से असर डालती है, आपकी बात का इफ़ेक्ट सामने वाले पे किस तरह से होता है, ये सारी चीज़ लिंग्विस्टिक पे डिपेंड करती है। यानी अगर मेरे अल्फाज कुछ और हैं और मेरा लहजा कुछ और है तो उसकी मीनिंग कुछ और निकलेगी। जो आपके अल्फाज हैं, आपका जो लहजा है, आपके जो एक्सप्रेशन है, ये सारी चीज़ें मिलकर एक मीनिंग क्रिएट करती हैं। यहाँ न्यूरॉन्स हमारे जो हैं उसको फिर उस चीज़ को समझते हैं, या हम तक जो इन्फॉर्मेशन आ रही है, यहाँ 5 हवास के ऊपर हम तक कोई इन्फॉर्मेशन आई है तो वो किस तरह से आई है। एक वाक़या 2 लोगों ने अलग अलग जगहों से खड़े होकर देखा। एक ने उसको बिल्कुल डिफरेंटली रिएक्ट किया और दूसरे ने बिल्कुल डिफरेंटली किया। एक एक्सीडेंट 2 लोगों ने देखा, एक बेहोश हो गया और दूसरे ने उसकी हेल्प की जाके। तो आप देखें कि सेम इन्फॉर्मेशन थी, लेकिन दोनों ने अपने माइंड से जो कम्युनिकेशन की है वो बिल्कुल डिफरेंट अंदाज में की है। यही वजह है कि दोनों के डिफरेंट नताइज निकले। एक उसको देखकर उसके दर्द में बेहोश हो गया, उसके दर्द की ताब नहीं ला सका, और दूसरा उसके दर्द को समझ के उसके पास भागा और उसकी मदद करने की कोशिश की। तो ये सारा निज़ाम किस तरह से चल रहा है, ये हम किस तरह से, हमारे न्यूरॉन्स, हमारे लिंग्विस्टिक पैटर्न किस तरह से काम कर रहा है, ये NLP बताती है। प्रोग्रामिंग से मुराद ये होता है कि हमारे मुख्तलिफ़ प्रोग्राम्स चल रहे होते हैं। हमारे जहन में हर वक्त कोई ना कोई प्रोग्राम चल रहा होता है और ये प्रोग्रामिंग भी इन्हीं 2 चीज़ों की मदद से बनती हैं। मिसाल के तौर पे एक चीज़ आपने देखी, आपको इमेज दिखाई गई और उसके बाद आपके जहन में ये प्रोग्राम डाला गया कि ये जिन है और इससे डरते हैं और ये आपको लेके चला जाएगा। बच्चे को आपने क्या किया कि पहले इमेज दिखाई और साथ साथ उससे कम्युनिकेशन की। इन दोनों की मदद से एक प्रोग्राम बच्चे ने डेवलप किया जिसको खौफ कहते हैं, और बच्चा उसको डरने लगा। बिल्कुल इसी तरीके से कई इमेजेस आपको दिखाई जाती हैं और उसके बाद कहा जाता है कि आप भी ऐसे बन सकते हैं, और फिर आपकी चाहे वो आप जो है वो आर्मी ज्वाइन कर लें तो वहाँ
ہیروز کی کہانی سنائی جاتی ہے اور ینگ لوگوں کو جو ہے ٹرین کیا جاتا ہے، موٹیویٹ کیا جاتا ہے، فریڈم فائٹرز کی کہانیاں سنائی جاتی ہیں، یا آپ اسکولز کالجز کے اندر یا ایون سیلز کے اندر مختلف اسٹوریز دکھائی جاتی ہیں، سنائی جاتی ہیں، اور اس کے بعد اس وقت ان سے کچھ کمیونیکیٹ کیا جاتا ہے جس سے ان کے ذہنوں میں پروگرام ڈیولپ ہوتا ہے۔ ہم اپنے بچوں کو، اپنے لوگوں کو کانفیڈنس بھی دیتے ہیں، اسی طرح سے ان کو کانفیڈنٹ بناتے ہیں، ان کے ذہن میں کچھ پروگرامنگ ایسی کرتے ہیں تھرو نیورونس اینڈ لنگوسٹک، اور اس کے بعد وہ پروگرام ان کے یہاں چلنے لگ جاتا ہے۔ یا کسی کے اندر اعتماد کی کمی ہوتی ہے، کانفیڈنس نہیں ہوتا ہے، تو اس کے پروگرام کو ری پروگرام بھی کیا جا سکتا ہے، یعنی اس پروگرام کو کیا پیٹرنز کو چینج کر کے ایک نیا پروگرام ڈالا جا سکتا ہے جس سے وہ چیز جو اس کو تنگ کر رہی تھی وہ اب تنگ نہیں کرے گی، یا وہ کہیں رک گیا تھا کسی بھی حوالے سے، اس کی کامیابی رک گئی تھی، وہ آگے نہیں بڑھ پا رہا تھا چونکہ اس کے ذہن میں کچھ نیگیٹو پروگرام چل رہے تھے۔ NLP ہیلپ کرتی ہے کہ کس طرح سے ان نیگیٹو پروگرامز کو پازیٹیو کیا جا سکتا ہے، پازیٹیو پروگرامز ڈالے جا سکتے ہیں، اور ایک رکے ہوئے انسان کو کامیابی کی طرف گامزن کیا جا سکتا ہے۔ یہ NLP جو ہے بیسیکلی اس کا آغاز کہاں سے ہوا، کون اس کو بنانے والا ہے، اس پہ ہم بعد میں آئیں گے۔ NLP کے فوائد دنیا میں تقریباً ہر شعبے سے وابستہ لوگ اس کے فوائد جو ہے وہ سے مستفید ہو رہے ہیں۔ مثال کے طور پہ سیلز کی انڈسٹری کے اندر کس طرح سے کلائنٹ سے بات کرنی ہے، کمیونیکیشن کا اسٹائل کیا ہونا چاہیے، بات کرنے کا پیٹرن کیا ہونا چاہیے، آپ کے فیشل ایکسپریشن کیا ہونا چاہیے، آپ کا باڈی پاسچر کیسا ہونا چاہیے، یہ ساری گائیڈ لائن ایک سیلز پرسن کو جو ہے وہ دی جاتی ہیں، اور وہ جا کے سیلز انڈسٹری کے اندر ایکسیل کرتا ہے، پرفارم کرتا ہے۔ ایک اسپورٹ پرسن کو یہ سکھایا جاتا ہے کہ کس طرح سے اس نے اپنی اسٹیٹ کو مینیج رکھنا ہے، کس طرح سے اس کو جو اس کی زندگی میں بہترین پرفارمنسز تھی اس کو وہ جو ہے وہ پروگرام کر سکتا ہے، یا اس کو ریکال کر کے سیم پروگرام جو ہے وہ سیم پرفارمنس وہ ہے وہ دوبارہ دے سکتا ہے، سیم اسٹریٹجی کو کاپی کر کے اپنی ہی یا اپنی نہیں تو کسی اور کی وہ سیم پرفارمنس دوبارہ دی جا سکتی ہے۔ ایگزام کے اندر اسٹوڈنٹس کو ٹرین کیا جا سکتا ہے۔ NLP ٹیچرز کو جو ہے وہ ایفیکٹو ٹیچنگ کی بہترین قسم کی جو ہے وہ اسکلز سکھاتی ہے، پیرنٹس کو سکھاتی ہے کہ ایفیکٹو پیرنٹنگ کس طرح سے کی جاتی ہے۔ لگ بھگ تقریباً دنیا کے ہر شعبے کے اندر NLP کو جو ہے وہ لوگ اپلائی کرتے ہیں، اور اپنی زندگی میں ایک عام الفاظوں میں اس کو کہا جاتا ہے اٹس اے سائنس آف اچیومنٹ، کہ کوئی بھی چیز جو آپ کو زندگی میں اچیو کرنی ہو NLP طریقہ بتاتی ہے۔ NLP یہ بتاتی ہے کہ دنیا میں ایک شخص نے اگر کامیابی حاصل کی ہے تو دنیا کا ہر شخص وہ کامیابی حاصل کر سکتا ہے، اگرچہ وہ اس سیم پیٹرن کو ماڈل کرے، سیم اسٹریٹجی کو فالو کرے، وہ بھی وہاں پر پہنچ جائے گا۔ امید ہے یہ لیکچر آپ کو اچھا لگا ہوگا۔ مزید NLP کے اوپر لیکچرز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور ہم سے کنیکٹ رہیے۔ اس طرح کی کئی ویڈیوز جو ہے وہ آپ کو ملتی رہیں گی۔ تھینک یو ویری مچ۔ اللہ حافظ۔